अम्मा बाद। इफ़्फ़त माँ बहनों, दीनी और मिल्ली बहनों, आज हफ्ते का चौथा दिन है और आज के दिन हमें इस घंटी में और इस दर्स में हमें नमाज के मुतालिक कुछ चीज़ों की जानकारी हासिल करनी। इफ़्फ़त माँ बहनों, नमाज इस्लाम का एक बड़ा ही अहम रुकन है, जिसकी अदायगी करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब और फर्ज है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के अरकान को बयान करते हुए फरमाया, बुनियल इस्लाम अला खम्सिन, शहादती अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, व इक़ामिस सलाह, व इताइज़ ज़कात, व सौमी रमज़ान, व हज्जिल बैत। या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर रखी गई। इस्लाम के पिलर 5 हैं। 5 ऑफ द इस्लाम के पिलर कितने हैं? 5 हैं। इस्लाम की बुनियाद 5 सतूनों पर है, 5 खंभों पर। उनमें पहली चीज क्या है? शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, अल्लाह ही तन्हा खालिक। और इस बात की गवाही देना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल। ये पहली चीज, शहादतैन का इकरार, शहादतैन का तस्लीम करना और मानना, ये इस्लाम का पहला रुकन है, इस्लाम की पहली बुनियाद। दूसरी बुनियाद वो इक़ामिस सलाह, नमाज कायम करना। तीसरी बुनियाद ज़कात अदा करना। चौथी बुनियाद रमजान मुबारक के रोजे रखना। छठी बुनियाद खाने काबा का हज करना। तो तौहीद के बाद इस्लाम के जिस बुनियादी रुकन का जिक्र है वो नमाज कायम करना है। नमाज कायम करना है। और नमाज एक ऐसी इबादत है जो तमाम अंबिया किराम को दी गई थी और तमाम अंबिया किराम और उनकी उम्मतों पर फर्ज की गई। नमाज ये मोमिन और काफिर के दरमियान फर्क करने वाली चीज है। बैनल अब्दी वल कुफ्री तर्कुस सलाह, बंदे मोमिन के दरमियान और काफिर के दरमियान जो चीज फर्क करने वाली चीज है, जो चीज हद फासिल है, दोनों को एक दूसरे से जुदा करने वाली है, वह नमाज का क्या करना है? छोड़ना। एक मुसलमान नमाज पढ़ता है, एक काफिर नमाज नहीं पढ़ता। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बतलाया, कल क़यामत के दिन जब बंदे मोमिन से बहुत सारी चीजों के मुतालिक सवाल किया जाएगा, तो आमाल में सबसे पहले जिस अमल के मुतालिक सवाल किया जाएगा वो नमाज है। अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्द यौमल क़ियामह अस्सलाह। अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्द यौमल क़ियामह अस्सलाह, कि बंदे मोमिन से क़यामत के दिन ये चीज के मुतालिक सबसे पहले सवाल किया जाएगा, ये चीज का हिसाब और किताब लिया जाएगा, वह सलाह, नमाज। वहीं सलहत सलह साइर अमल। अगर नमाज से ही निकल गई
تو तमाम अरकान, तमाम चीजें सही निकली। बाद रवायत में फ़क़द अनजहा व अफलहा, ये जो नमाज में कामयाब हो गया, नमाज में नमाज जिसकी मुकम्मल हो गई, दुरुस्त हो गई, वो कामयाब होगा और फलायाब हो गया, उसे जहन्नम से निजात मिल गई। लेकिन अगर नमाज के अंदर खराबी निकली, नमाज के अंदर फसाद पैदा हुआ, तो यकीन जान लिए खराबियां ही खराबियां। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज का कुरान मजीद के अंदर कसरत से जिक्र फरमाया, और हमारे नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने आखिरी जुमला अपने मरने के वक्त जो कहा है, अस्सलात अस्सलात वमा मलकत ऐमानुकुम, कि नमाज की हिफाजत करो, नमाज की हिफाजत करो और गुलाम अनौलियों की हिफाजत करना, उनके हुकूक का ख्याल रखना। तो क्या बताया? बताया ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी कलमा रहा इस दुनिया से जाते वक्त, वो नमाज का, ये नमाज की पाबंदी करना, नमाज की पाबंदी करना, नमाज की पाबंदी करना। इसलिए आप कहा करते थे कुर्रतु ऐनी फिस सलाह, मेरी आंखों के ठंडक नमाज में। जब भी आपको कोई परेशानी लायक होती, तकलीफ लायक होती, गम लायक होता, तेज हवाएं देखते, हाँ आंधी आने को देखते, बारिश आने को देखते, तो आप सजदे में गिर जाते, नमाज पढ़ना शुरू कर देते। सूरज ग्रहण होता, चांद ग्रहण होता, तो आप जो है देखना नहीं शुरू करते कि कब खत्म हो रहा है, कब खत्म हो रहा है, कब खत्म हो रहा है। अब दुनिया की हालत यह है कि दूरबीन लगा करके, खुर्दबीन लगा करके देखा जा रहा है, आलात लगा करके देखा जा रहा है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम दी कि जब ऐसे हालात पेश आ जाएं, तो ऐसे हालात में तुम नमाज पढ़ने लगना। इसलिए खुदा ना खास्ता उसी हालत में दुनिया तौबाला हो जाए, तो पता चलेगा कि तुम गैर फित्री अमल में मुलविस पाएंगे, और उस हालत में तुम्हारी बात, ये अलग बात है कि जाहिर सी बात है साइंस बताती है ऐसा होता है, ऐसा होता है, लेकिन अल्लाह चाहे ना चाहे तो नहीं होगा। तो अल्लाह अपनी निशानियां दिखाना चाहता है। इन्नल कुसूफ वल खुसूफ आयातुम मिन आयातिल्लाह, या इन्नल कुसूफ वल खुसूफ आयतान मिन आयातिल्लाह, कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण ये अल्लाह की निशानियों में से दो निशानियां हैं। ये किसी बड़े इंसान के मरने की वजह से नहीं नालायक होता है, और ना ही किसी बड़ी मुसीबत के आने की वजह से होता है। ये अल्लाह की निशानियां हैं। अल्लाह दिखलाना चाहता है कि जिस चीज की रोशनी को हम जब चाहे छीन लें, जिसको हम जब जब चाहे मौत के घाट उतार दें। तो मेरी फतमा बहनों, नमाज की बड़ी अहमियत, नमाज की बड़ी अहमियत है। इसीलिए नमाज की जब अहमियत है, तो हमें नमाज के मुतालिक जानकारी हासिल करना, और नमाज के आदाब का सीखना, नमाज में पढ़ी जाने वाली दुआओं का सीखना, नमाज के जो नाम हैं जो अदा किए जाते हैं उनका सीखना और जानना हमारे लिए क्या है, जरूरी है, ताकि हमारी नमाज कामिल और मुकम्मल हो जाए, हमारी नमाज खराबियों से पाक रहे, हमारी नमाज ऐसी नमाज हो जिससे अल्लाह कबूल फरमा ले, जिससे अल्लाह कबूल फरमा ले। ये तमाम चीजें जरूरी हैं। तो नमाज की बड़ी अहमियत है और नमाज की बड़ी फजीलत है। नमाज की क्या है? बहुत ज्यादा फजीलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबे किराम से सवाल किया, ये बताओ मेरे साथियों, अगर किसी इंसान का घर समंदर के पास हो, उसका दरवाजा समंदर के में खुलता हो, और कोई इंसान उस समंदर और नदी में 5 मरतबा रोजाना गुस्ल करे, नहाए, तो क्या उस इंसान के जिस्म पर मैल कुचैल बाकी रहेगी? क्या कहा?
اگر کوئی انسان ہے، اس کا گھر سمندر کے سامنے ہے، سمندر کے پاس ہے، ندی کے پاس ہے، نہر کے پاس ہے، اور اس ندی اور نہر میں وہ آدمی 24 گھنٹے میں 5 مرتبہ نہاتا ہے، اللہ سے سوال کرتے ہیں کہ بتاؤ، کیا اس کے جسم پر کوئی میل کچیل باقی رہے گی؟ اس کا جسم گندا رہے گا؟ صحابہ کرام نے کہا نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو کہا یہی حالت پانچوں نمازوں کی، یہی مثال پانچوں نمازوں کی ہے۔ جو انسان 5 وقت کی نماز کی پابندی کرتا ہے، اس کے گناہ کیا ہوتے ہیں؟ چھڑ جاتے ہیں۔ اس کے گناہ کیا ہے؟ ختم ہو جایا کرتے ہیں، اس کے گناہ مٹا دیے جائے۔ تو میری محترم بہنوں، نماز کی پابندی کرنا، نماز کی حفاظت کرنا، نماز کا ادا کرنا، یہ ہم تمام لوگوں کے لیے واجب اور ضروری ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا حافظ الصلوات ان صلاۃ الوسطی، نمازوں کی حفاظت کرو، بالخصوص نماز وسطی کی حفاظت کرو۔ حافظ الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، یہ نماز کو اس کے وقت پر، اس کے حقوق، اس کے آداب کو بجا لاتے ہوئے پڑھو۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز وقت سے فرض کی گئی، نماز کے لیے نماز فرض کی گئی ہے تو اس کا ایک وقت بھی متعین کر دیا گیا ہے کہ فلاں وقت میں نماز پڑھنی ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم نے نماز کو اول وقت میں پڑھ کر دکھایا اور آخر وقت میں پڑھ کر دکھایا، اور کہا نماز کا وقت انہیں دونوں کے درمیان ہے، البتہ اول وقت پر نماز پڑھنا افضل ہے۔ ای الاعمال افضل، سوال کیا گیا کون سا عمل افضل ہے؟ تو کہا گیا الصلاۃ علی وقتہا، نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا سب سے افضل عمل ہے۔ تو نماز وقت سے فرض کی گئی ہے، نماز کا وقت متعین کر دیا گیا ہے، تو ہمیں نماز کے وقت کی پابندی کرتے ہوئے اسی وقت میں ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جہاں تک ممکن ہو نماز کو اول وقت میں ہی پڑھنا چاہیے، آخر وقت میں پڑھنے سے گریز کرنا چاہیے۔ یہ نماز ہے، تو نماز کے متعلق جانکاری حاصل کرنا ضروری ہے۔ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا صلو کما رأیتمونی وصلی، میرے ساتھیوں سنو، جیسے میں نماز پڑھ رہا ہوں نا، میرے نماز پڑھنے کا جو انداز ہے، جو طریقہ ہے، کس طرح میں اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھاتا ہوں، کس طرح میں اپنے ہاتھوں کو سینے پر باندھتا ہوں، کس طرح رکوع کرتا ہوں، کس طرح سجدہ کرتا ہوں، کون سی دعا کہاں پڑھتا ہوں، کس انداز میں پڑھتا ہوں، اسی انداز میں تم نماز پڑھنے کی کوشش کرو، اور نماز کے آداب و طریقے کو تم اسی طریقے پر سیکھ کر ادا کرو۔ صلو کما رأیتمونی وصلی، تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم لوگ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو۔ تو نماز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ادا کریں گے تب نماز جا کر کے کیا ہوگی؟ قبول ہوگی۔ اگر سنت نبوی کے مطابق نماز نہیں ہے تو ہماری نماز ہمارے منہ پر مار دی جائے گی، ہماری نماز ہمارے منہ پر مار دی جائے گی اور رائے گاہ چلی جائے گی، برباد چلی جائے گی، اس کی کوئی حیثیت اور اہمیت نہیں ہو۔ تو نماز کے لیے، نماز شروع کرنے سے پہلے جو چیزیں ضروری ہیں وہ یہ کہ ہمارا جسم پاک ہونا چاہیے، ہمارا جسم پاک ہونا چاہیے، ظاہری نجاست سے بھی، باطنی نجاست سے۔ ظاہری نجاست یہ ہے کہ ہمارا جسم پاک ہو، ہمارے کپڑے پاک ہو، ظاہری نجاست یہ ہے کہ ہمارا جسم پاک ہو، ہمارے کپڑے پاک ہو۔ باطنی نجاست یہ ہے کہ ہمارا دل پاک ہو، ہمارا دل صاف ستھرا ہو، ہمارا دل کیا ہو؟ صاف ستھرا ہو، ہمارے دل میں شرک نہ ہو، ہمارے شرک میں نفاق نہ ہو، ہمارے دل میں کفر نہ ہو، کفر والی بیماری،
شرک والی بیماری، نفاق والی بیماری سے ہمارا دل کیا ہو؟ پاک و صاف۔ تو جسمانی اعتبار سے ہمارے جسم کا پاک ہونا ضروری ہے، ایسے روحانی اعتبار سے بھی کیا ہونا ضروری ہے؟ ہمارے دل و دماغ کا پاک ہونا بھی ضروری ہے۔ اور اگر ہمارے کپڑے میں گندگی لگ گئی ہے تو اس کو ہم صاف کر لیں، اگر ہم ناپاک ہیں تو غسل کر لیں، ناپاک ہے تو غسل کر لیں۔ اور غسل کرنے کے انداز اور طریقے حدیث میں بیان کیے گئے ہیں کہ انسان جب غسل کرنا شروع کرے تو غسل کرنے کا انداز یہ ہو کہ سب سے پہلے انسان کیا کرے؟ سب سے پہلے انسان اپنی شرمگاہ کو دھل لے، شرمگاہ کو دھلنے کے بعد پھر انسان جو ہے، اگر عورت ہے تو عورت اپنے بالوں کی لٹ کھول کر کے آخر بل کے بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچائے، یعنی دائیں کندھے پہ پانی ڈالے، بائیں کندھے پہ پانی ڈالے، پھر سر کے اوپر پانی ڈالے اور اس طرح نہا لے۔ اور اگر پاک ہے تو ایسی صورت میں نماز کا وقت جب آ جائے تو کیا کریں؟ ہم وضو کریں، نماز کے لیے ہم کیا کریں؟ وضو کریں۔ اگر ہمارے پاس ایک نماز کے ہم نے نماز پڑھی اور ہمارا وضو نہیں ٹوٹا ہوا ہے تو ایسی صورت میں اسی وضو سے ہم دوسری نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن پھر سے دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھنا یہ افضل اور بہتر ہے۔ اس لیے انسان کو ہر نماز کے لیے الگ الگ وضو کرنا چاہیے، کیونکہ یہ افضل عمل ہے، بہتر عمل ہے، اور افضل چیز کو ہمیں اختیار کرنا۔ اس لیے کہ دنیا کی جو چیزیں ہوتی ہیں ہم ان میں افضل چیزوں کو اختیار کرتے ہیں، ادنا اور متوسط چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ہماری نگاہ دنیا کے معاملے میں سب سے اعلیٰ چیز پر ہوتی ہے، تو ایسے دین کے معاملے میں بھی ہماری نگاہ سب سے اعلیٰ چیز پر ہونی چاہیے۔ تو ہم کیا کر لیں؟ وضو کر لیں نماز کے لیے۔ قرآن کا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین وان کنتم جنبا فطہروا وان کنتم مرضى على سفر او جاء احد منکم من الغائط فلیتمموا صعیدا طیبا فیتیمموا صعیدا طیبا فیتمموا صعیدا طیبا۔ پاک مٹی سے کیا کرے انسان؟ کیا کرے انسان؟ پاک مٹی سے تیمم کرے، فیتیمموا۔ تو کہا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة، اے ایمان والو جب نماز کے لیے کھڑے ہو، فاغسلوا وجوہکم، تو اپنے چہرے کو دھل لو، فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق، اور اپنے ہاتھ کو کوہنیوں تک دھل لو، وامسحوا برؤوسکم، اپنے سروں کا مسح کر لو، وارجلکم الی الکعبین، اور ٹخنوں تک اپنے دونوں پیر دھل لو۔ تو اس آیت میں جن چیزوں کے دھلنے کا بیان ہے یہ فرض ہے، یہ فرض ہیں، یہ رکن کی حیثیت۔ وضو کرنا ہم چاہتے ہیں تو وضو کرنے کے لیے لوٹا اگر ہمارے پاس موجود ہے تو لوٹے کو دائیں جانب رکھیں گے، لوٹے کو کہاں رکھیں گے؟ بائیں جانب رکھیں گے، لوٹے کو بائیں جانب رکھیں گے، اور ہم بسم اللہ کہیں گے، بسم اللہ کہیں گے، بسم اللہ کر کے ہم وضو کرنا شروع کریں گے۔ پہلے دونوں ہاتھ کو گٹوں تک دھلیں گے، پہلے دونوں ہاتھ ہم گٹوں تک دھلیں گے، گٹوں تک دھلنے کے بعد پھر ہم اپنے چہرے کو دھلیں گے، نہیں، پہلے ہم کلی کریں گے، ناک میں پانی چڑھائیں گے، ناک میں پانی اور کلی کرنے کے لیے ایک پانی لے سکتے ہیں، ایک پانی لینا افضل ہے، لیکن علیحدہ علیحدہ بھی پانی لے سکتے ہیں۔ تو ہم وضو کرنے کے لیے اگر برتن سے وضو کر رہے ہیں تو برتن کو کیا کریں گے؟ بائیں جانب
रखेंगे बर्तन को, और अपने हाथों को पहले हम 3 मरतबा घुटनों तक धुलेंगे। एक एक मरतबा धुलना वाजिब और फर्ज है, लेकिन 3 मरतबा धुलना या फजल है और ये सुन्नत है इसमें, ताकि आज़ाए वजू में से कोई हद बाकी ना रहे। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि अगर आज़ाए वजू में से नाखून के बराबर भी बाकी रह गया तो वजू नहीं होगा। नाखून के बराबर भी बाकी रहेगा, कोई जिस्म का कोई हिस्सा नहीं भीगा जिनका भीगना वाजिब और जरूरी है, तो वजू नहीं होगा। तो नमाज हम पढ़ना चाहते हैं, तो नमाज का वक्त जब आ जाए तो पहले हवाइज जरूरिया से पेशाब पैखाने से फारिग हो लें, उसके बाद हम वजू करें, बिस्मिल्लाह कह के वजू करना शुरू करें। पहले दोनों हाथ गट्टों तक धुलें, फिर कुल्ली करें, नाक में पानी चढ़ाएं, और नाक में पानी चढ़ाने के बाद हम अपने पूरे चेहरे को धुलें, पेशानी से लेकर कान तक, और ये दाढ़ वगैरह लेकर पूरा धुलें। पेशानी धुली जानी चाहिए, कान के हिस्से तक धुलना चाहिए, और नीचे दाढ़ वगैरह धुलनी चाहिए। अगर आदमी है उसके पास दाढ़ी है तो नीचे तक उसको पानी पहुंचाना चाहिए। 3 मरतबा पूरे चेहरे को ऐसे धुलेंगे। 3 मरतबा धुलने के बाद फिर दायां हाथ कोहनी तक धुलेंगे 3 मरतबा, फिर बायां हाथ कोहनी तक धुलेंगे 3 मरतबा, फिर उसके बाद अपने सर का मसा करेंगे 1 मरतबा। शुरू पेशानी से हम शुरू करेंगे, शहादत की उंगली जो है उसको अलग रखेंगे, बकिया 3 उंगलियां हम मिला लेंगे। मिला करके हम शहादत की उंगली हम क्या करेंगे, मिला लेंगे। जैसे देखिए वजू करने का अंदाज और तरीका यही होगा। जब हम वजू करेंगे तो उसका अंदाज ये होगा, वैसे मिसाल के तौर हम पानी लोटा इधर रखा बाएं तरफ, हमने पानी लिया, फिर ऐसे धुला, यहाँ तक हमने धुल लिया। कितनी मरतबा? 3 मरतबा। फिर 3 मरतबा धुलने के बाद हम पानी लेंगे, पानी लेकर के आधा हम पानी मुंह में डालेंगे कुल्ली करने के लिए, और आधा नाक में जानेंगे, नाक को बाएं हाथ से झाड़ेंगे और कुल्ली करेंगे। ये एक साथ पानी इस्तेमाल करना नाक और कुल्ली के लिए अफजल है, लेकिन अलग भी ले ले तो उसके लिए उसको भी किया जा सकता है। तो 3 मरतबा ऐसे करेंगे, कुल्ली करेंगे और नाक में पानी चढ़ाएंगे। तो फिर हम क्या करेंगे, अपने सर को अपने चेहरे को धुलेंगे, ये पूरा ऐसे करके ये पूरा ऐसे धुलेंगे, ये पूरा ये कान तक जाते हुए पूरा हम क्या करेंगे, अपने ये पूरे चेहरे को धुलेंगे। कितनी मरतबा? 3 मरतबा धुलेंगे। 3 मरतबा धुलने के बाद फिर हम दाएं हाथ को धुलेंगे 3 मरतबा, फिर बाएं हाथ को धुलेंगे 3 मरतबा, फिर हम मसा करेंगे। मसा के लिए पानी लेंगे, तो मसा के लिए पानी लेंगे तो इस अंदाज में हम मसा करेंगे, ये उंगलियां अलग रहेंगी, ऐसे ही हम मसा करेंगे। हम क्या करेंगे, ऐसे ही यहाँ रखेंगे, यहाँ रख करके ऐसे ही ले जाएंगे बुद्धि तक, फिर ऐसे ही साइड से लेके आ जाएंगे। क्या करेंगे, ऐसा हम करेंगे, ऐसा ऐसा ले जाएंगे, फिर ऐसे ही साइड से ही दिल तक ले आएंगे। ये 2 उंगलियां बाकी हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसा करेंगे, इसको ऐसा करेंगे, कान के अंदरूनी हिस्से से इसको करेंगे, कान के ऊपर वाले हिस्से में डालेंगे, और डाल करके कान के सुराख तक लाएंगे, फिर दोनों अंगूठों से पीछे से ऐसा मसा करना। और अगर अलग से भी पानी ले लिया तो भी सर के लिए ले सकते हैं। यानी मसा करने का अंदाज ये होगा कि हम पानी लेंगे, फिर ऐसा कर लेंगे, हाथ ऐसे ही मिलाएंगे, फिर पीछे रह जाएंगे, फिर पीछे से आगे लाएंगे, फिर इसको जो है हम यहाँ देखिए यहाँ करेंगे ऐसा, ऐसा करके ऐसा करके फिर कान में लगाएंगे, ऐसा करेंगे, फिर ऐसा देखिए यहाँ हमने लगाया कि ऊपर वाले हिस्से में, ये ऐसा करके ऊपर वाले हिस्से में लगाया, ऐसा जो घूमता है कान का हिस्सा ऐसा, तो ऐसा करके ऊपर से हम ऐसा करके बीच को सुराख बनाएंगे, फिर क्या करेंगे, ऐसा करके हम फिर ऐसा करेंगे, फिर ऐसा कर लेंगे। ये सर के मसा करने का अंदाज और तरीका। फिर सर के मसा हमने कर लिया, तो सर के मसा करने के बाद हम पहले दायां पैर धुलेंगे 3 बार, फिर बायां पैर धुलेंगे 3 बार। अलबत्ता वजू करते वक्त हम उंगलियों के दरमियान, हाथ पैर उंगलियों के दरमियान खिलाल कर लेंगे, यानी ऐसा ऐसा कर लेंगे, ऐसा ऐसा कर लेंगे,
تاکہ انگلیوں کے بیچ میں کوئی جگہ خشک باقی نہ رہے. اگر آدمی ہے داڑھی ہے تو ایسی صورت میں ہم ایسا کر لیں گے تاکہ اندر تک پانی پہنچ جائے. تو یہ چیزیں وضو کرنے کا یہ انداز اور طریقہ ہوگا. وضو بسم اللہ کہہ کر کے شروع کریں گے. پہلے دونوں ہاتھوں کو دھلیں گے، دونوں یہاں تک گٹے تک. پھر کیا کریں گے، ناک اور کان کے لیے ایک ساتھ پانی لیں گے. یہ 3 بار کریں گے اس عمل کو. پھر پورے چہرے کو دھلیں گے. پھر دائیں ہاتھ کو کوہنی تک 3 مرتبہ. پھر بائیں ہاتھ کو کوہنی تک 3 مرتبہ. پھر سر کا مسح کریں گے. پھر دونوں پیروں کو دھلیں گے. کان کیا بولتے ہیں، گردن کا مسح نہیں کریں گے، کیونکہ گردن کے مسح کرنے والی حدیث صحیح نہیں. گردن کا مسح نہیں کریں گے. جب ہم وضو کر لیے تو وضو کرنے کے بعد ہم وضو کے بعد کی دعا پڑھیں گے. میرے خیال سے آپ میں سے اکثریت کو دعا یاد ہوگی. وہ دعا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. وحدہ، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. پھر اللہم اجعلنی من التوابین، اے اللہ تو مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے. اللہم اجعلنی من التوابین، توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے. واجعلنی من المتطہرین، اور مجھے پاکیزگی اور صفائی ستھرائی حاصل کرنے والوں میں سے بنا دے. یہ دعا پڑھ لیں گے. تو ہم نے آج جو ہے آپ کو دعا وضو کرنے کا انداز اور طریقہ بتایا، کیونکہ نماز وضو کے بغیر قبول نہیں ہوتی ہے. تو اس لیے وضو کرنے کا ہم نے طریقہ بتا دیا. وضو کے بعد پہلے، وضو کرنے سے پہلے ہم بسم اللہ کریں گے، اور وضو کے بعد جب وضو سے فارغ ہو جائیں گے تو یہ دعا پڑھیں گے. یہ دعا پڑھیں گے، یہی انداز اور طریقہ ہوگا. آپ لوگ ان دعاؤں کا وضو کے یہ انداز کو یاد رکھیے، وضو کے طریقے کو یاد رکھیے، اور وضو سے پہلے جو طہارت حاصل کی جاتی ہے وہ طہارت کو حاصل کیجیے. اور اسی طرح وضو کے بعد کی جو دعا پڑھی جاتی ہے آپ میں سے انشاءاللہ اکثریت کو یاد ہوگی. اگر کسی کو نہیں یاد ہے تو اس دعا کو بھی یاد کر لیجیے. ٹھیک ہے، باتیں ختم کی جاتی ہے. امید کی بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. 2 سے 3 منٹ میں دوسرا درس شروع ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، السلام علیکم.